तसव्वुर करे एक सहरा के बीचों बीच एक वादी जहां लाखों इंसान हर साल खिंचे चले आते। यही मक्का मुकर्रमा है, रोए ज़मीन का मुक़द्दस तरीन शहर, जिसके दिल में खाना काबा मौजूद है। दुनिया भर के मुसलमान दिन में 5 वक्त अपना रुख इसी तरफ करते हैं और जिंदगी में कम अज कम एक बार यहाँ हज या उम्रा की आरजू रखते हैं। खाना काबा इत्तेहादी उम्मत की अलामत है और अल्लाह ताला की वहदानियत की याद दिलाता है। ये मकाम हर लिहाज से ख़ास है, रूहानी तौर पर मरकज़े ईमान, तारीख़ी तौर पर हज़ारों साल का अमीन और जज्बाती तौर पर मुसलमानों के दिल की धड़कन। लेकिन इस शहर और खाना काबा की तारीख़ क्या है? आइए एक रूहानी सफ़र पर चलते हैं जिसमें मक्का की इब्तिदाई दास्तानों से लेकर आज तक के चंद पोशीदा राज़ों का जिक्र होगा। इस्लामी रवायत के मुताबिक मक्का की तारीख़ का आगाज़ दुनिया की तख्लीक के साथ ही हुआ। कुरान में अल्लाह ताला फरमाता है, बेशक सबसे पहला घर जो लोगों के लिए मुकर्रर हुआ वही है जो मक्का में है, बरकत वाला है और दुनिया जहान के लिए हिदायत है। ये पहला घर आदम अलैहिस्सलाम के ज़माने में अल्लाह की इबादत के लिए बनाया गया था। बाज़ रवायात में आता है कि सबसे पहले हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने अल्लाह के हुक्म से यहाँ खाना कबा की बुनियाद रखी, जो वक्त गुजरने के साथ मदूम हो गई। सदियां गुजर गईं और इस वादी में कोई आबादी न थी, लेकिन अल्लाह ने इस जगह को एक अजीम मंसूबे के लिए चुन रखा था। फिर वो मुबारक वक्त आया जब अल्लाह ताला ने अपने बरगुज़ीदा नबी हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को एक गैर मामूली आजमाइश में डाला। अल्लाह के हुक्म से हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम अपनी अहलिया हज़रत हाजरा अलैहिस्सलाम और दूध पीते बेटे हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम को खुश्क वादी में छोड़ आए। उस वक्त यहाँ दूर दूर तक पानी का नाम व निशान नहीं था, न कोई दरख्त न इंसान। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अल्लाह पर तवक्कल करते हुए अपने अहलो अयाल को अल्लाह के सुपुर्द किया और वापस रवाना हो गए। एक माँ के लिए ये कैसा सख्त इम्तिहान था, मगर उन्हें यकीन था कि जिस रब ने ये हुक्म दिया है वो उन्हें ज़ाय नहीं करेगा। कुछ दिनों में पानी का ज़ख़ीरा ख़त्म हो गया और नन्हे हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम प्यास से तड़पने लगे। माँ तड़प उठीं और पानी की तलाश में सफ़ा और मरवा की 2 पहाड़ियों के दरमियान दौड़ने लगीं। वो 7 चक्कर लगाती हैं, हर बार बच्चे की तरफ देखती कि कहीं कोई मदद नजर आए। 7वें चक्कर पर अचानक उन्होंने बच्चे के करीब एक फरिश्ता देखा जिसने जमीन पर अपना पर मारा और बच्चे के कदमों के पास पानी का चश्मा फूट पड़ा। हज़रत हाजरा अलैहिस्सलाम हैरान रह गईं। खुशी से पानी को जमा करने लगी और ज़बान से पुकार उठीं, ज़मज़म यानी रुक जा, ताकि पानी ज़ाय ना हो। इसी निस्बत से इस चश्मे को ज़मज़म कहा जाता है। लम्हों में खुश्क वादी सैराब हो गई और जिंदगी की उम्मीद वापस आ गई। फरिश्ते ने हज़रत हाजरा अलैहिस्सलाम को तसल्ली देते हुए खबर दी, फिक्र न करो, यही अल्लाह का घर है जिसे ये बच्चा और उसका बाप मिलकर तामीर करेंगे। अल्लाह इस खानदान को हरगिज़ ज़ाय नहीं करेगा। इस वादे में कितनी बशारत थी। इस बेआब वादी को अनकरीब मरकज़े तौहीद बनना था। पानी निकल आने के बाद हज़रत हाजरा अलैहिस्सलाम और हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम ने इसी जगह सुकूनत इख्तियार कर ली। ज़मज़म के चश्मे ने इर्द गिर्द की ज़मीन को ज़रख़ेज़ किया तो दूर दराज से कबाइल इस वादी का रुख करने लगे। कुछ अरसे बाद यमन से कबीला जरहम यहाँ आबाद हुआ, जिन्होंने हज़रत हाजरा अलैहिस्सलाम की इजाज़त से ज़मज़म के करीब डेरे डाल लिए। यूं मक्का शहर की बुनियाद पड़ी और हयात का सिलसिला चल निकला। हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम जवान हुए तो उसी जरहम कबीले में उनकी शादी हुई और ये ख़ानदान आगे बढ़ने लगा। कई साल बाद हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को अल्लाह ने दोबारा इस वादी का रुख करने का हुक्म दिया। अब की बार उनका मिशन इस वीराने में अल्लाह का घर कायम करना था। एक बाप और बेटे ने मिलकर खाना कबा की तामीर शुरू की। तसव्वुर कीजिए वो मंजर, बूढ़े हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम पत्थर उठाकर दीवारें बना रहे हैं और नौजवान हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम पत्थर ला ला कर दे रहे हैं। रवायत है कि खाना कबा की दीवारें जब बुलंद हो गईं तो एक पत्थर लाकर रखा गया ताकि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम इस पर खड़े होकर ऊपर तक तामीर मुकम्मल कर सकें।
इसी पत्थर पर हजरत इब्राहीम अलैहि अस्सलाम के कदमों के निशान सब्त हो गए, जो आज भी खाना कबा के करीब शीशे के संदूक में महफूज है। जब इमारत तैयार हो गई तो हजरत इब्राहीम अलैहि अस्सलाम ने एक खास पत्थर को खाना कबा के गोशे में नस्ब किया। ये था हुज्रे अस्वद, जो जन्नत से नाजिल हुआ था। उन्होंने लोगों को तवाफ की शुरुआत इसी मकाम से करने की अलामत के तौर पर इस पत्थर को चूमा। याद रहे, खुद हुज्रे अस्वद की अपनी कोई इबादत नहीं, ये सिर्फ एक अलामत है। हजरत उमर ने हुज्रे अस्वद को बोसा देते हुए फरमाया था कि मैं जानता हूं तो महज पत्थर है, ना नफा पहुंचा सकता है ना नुकसान। अगर मैं नबी करीम को तुझे बोसा देते ना देखता तो मैं भी ना देता। खाना कबा की पहली तामीर कच्ची पत्थरों की मुस्ततील शक्ल में थी, अभी छत नहीं डाली गई थी। ये इंसानियत के लिए खुदा का पहला घर था, इसीलिए इसे बैत अल्लाह यानी अल्लाह का घर कहते हैं। हजरत इब्राहीम अलैहि अस्सलाम ने इस अजीम खिदमत की तकमील पर अल्लाह के हुजूर दुआ की, ये परवरदिगार, हमसे ये खिदमत कबूल फरमा ले और हमारी नस्ल में एक ऐसा रसूल भेज जो उन्हें तेरी आयात सुनाए और किताब व हिकमत की तालीम दे। अल्लाह ने ये दुआ कबूल फरमाई। इसी नस्ल में से हजारों साल बाद खातिम अल अंबिया हजरत मोहम्मद मबूस हुए। हजरत इब्राहीम अलैहि अस्सलाम ने ये भी दुआ की, हे रब, लोगों के दिल इस घर की तरफ माइल फरमा दे और उन्हें यहाँ हज के लिए आने वाला बना दे। चुनांचे हजरत इब्राहीम अलैहि अस्सलाम को हुक्म हुआ कि इंसानों में हज का ऐलान करे। कहा जाता है कि हजरत इब्राहीम अलैहि अस्सलाम पहाड़ पर चढ़ गए और आवाज लगाई, जो रोए जमीन के हर कोने तक अल्लाह ने पहुंचा दी। कुरान कहता है, और लोगों में हज का ऐलान कर दो। इस हुक्म के बाद वाकई खाना कबा अरब का मजहबी मरकज बनता गया। दूर दराज कबाइल हर साल यहां हज के लिए जमा होने लगे। मक्का एक मुकद्दस बस्ती के तौर पर मरूफ हो गया और हजरत इब्राहीम अलैहि अस्सलाम व हजरत इस्माइल अलैहि अस्सलाम की याद हमेशा के लिए जिंदा हो गई। खाना कबा की खिदमत पहले हजरत इस्माइल अलैहि अस्सलाम और फिर उनकी नस्ल के पास रही। हजरत इस्माइल अलैहि अस्सलाम की नस्ल में से कबीला जरहम मक्का का हाकिम रहा और पानी के चश्मा जमजम की निगरानी भी करता था। सदियां गुजर गईं। जरहम वालों ने रफ्ता रफ्ता अल्लाह की नेमतों की नाकदरी शुरू कर दी, जिसके सबब एक और अरब कबीला बनी खज़ा ने उन पर हमला करके मक्का का कब्जा छीन लिया। शिकस्त के वक्त जरहम कबीले ने मक्का छोड़ने से कब्ल जमजम के कुनवे को बंद कर दिया। उन्होंने अपने कीमती खजाने भी इसी कुनवे में दफन करके इसका मुंह मिट्टी से भर दिया। यूं जमजम का चश्मा जमीन दोज होकर सदियों के लिए गायब हो गया। नई आने वाली कौम खज़ा को इस चश्मे का इल्म न था, चुनांचे पानी का इन्हिसार बरसाती नदियों वगैरह पर रहा। कबीला खज़ा ने तकरीबन 300 साल तक मक्का पर हुकूमत की और खाना कबा के मुतवल्ली रहे। कौम खज़ा के एक सरदार का नाम उमरो बिन लह था, जिसने अरब मुआशरे में एक संगीन बिगाड़ की बुनियाद रखी। उमरो बिन लह मुल्क शाम के सफर पर गया तो वहां लोगों को बुतों की पूजा करते देखा। इस बिदत से मुतासिर होकर उसने सोचा कि मक्का में भी बुत नस्ब करके उनकी इबादत कराई जाए। उसने शाम से बुत खरीदकर मक्का लाकर खाना कबा के पास नस्ब कर दिए। यूं अरब में बुत परस्ती के नए दौर का आगाज हुआ। रफ्ता रफ्ता पूरे हिजाज में हर कबीले का अपना बुत बन गया, मगर सबसे ज्यादा अहमियत खाना कबा में रखे बुतों को हासिल थी। पूरे अरब से लोग खाना कबा के हज और बुतों की पूजा के लिए आने लगे। एक वक्त ऐसा आया कि खाना कबा के अंदर और आसपास 360 बुत रखे हुए थे, हर दिन के हिसाब से एक बुत। शिर्क अपनी इंतहा को पहुंच गया था, लेकिन खाना कबा अपनी जगह मौजूद था और असल इबादत मिट चुकी थी। अब भी हज का सालाना इज्तिमा इब्राहिमी रवायत की एक कुज्जी शक्ल में जारी था। अल्लाह को इस घर को एक दिन फिर से मरकज़े तौहीद बनाना मंजूर था। मक्का पर खज़ा की हुक्मरानी भी ज्यादा अरसा न चल सकी। 5वीं सदी ईस्वी, तकरीबन 400 साल बाद, इब्राहीम अलैहि अस्सलाम की औलाद में से कुरैश के एक रहनुमा किलाब ने हिकमत और तदब्बुर से मक्का की बागडोर कौम खज़ा से वापस ले ली। उसने मक्का के बिखरे कबाइल को मुनज़्ज़म करके शुराई मरकज कायम किया और खाना काबा की खिदमत के शोबे मुख्तलिफ खानदानों में तकसीम कर दिए। यूं कुरैश मक्का के बिला शिरकत गैर सरदार बन गए।
इसी कुरैश में आगे चलकर हाशिम खानदान आया, जिसके एक पोते अब्दुल मुत्तलिब नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दादा को अल्लाह ने एक ख्वाब के जरिए जमजम के खोए हुए खजाने की बशारत दी। अब्दुल मुत्तलिब ने मतरूक निशानियों की खुदाई शुरू की और कई साल की कोशिश के बाद खाना कबा के पास इसी कदीम चश्मे का सुराग लगाने में कामयाब हो गए, जिसे जरहम कबीले ने बंद कर दिया था। सदियों बाद जमजम का पानी दोबारा मक्का की प्यास बुझाने लगा। इस कामयाबी पर कुरैश में खुशी की लहर दौड़ गई और अब्दुल मुत्तलिब का वक़ार और ज्यादा बढ़ गया। अब मक्का हकीकी मानों में फलने फूलने लगा। कुरैश तिजारत पेशा भी थे। उन्होंने मक्का को एक तिजारती मरकज बना दिया, जहां हर साल हज के मौके पर अरब भर से काफिले आते थे। कुरान मजीद में कुरैश के उन्हीं सफरों और अमन का जिक्र है कि ये सब हरम के एहतराम की बदौलत था। मक्का की इस मरकजी हैसियत से पड़ोसी सल्तनतें भी वाकिफ थीं। ईसाई बादशाह अब्रहा ने यमन में एक अजीम गिरजाघर तामीर किया और चाहा कि अरब के लोग खाना काबा को छोड़कर वहां इबादत के लिए आए। जब उसकी ये चाल नाकाम हुई तो वो गुस्से से आपे से बाहर हो गया और खाना काबा को नाबूद करने की ठान ली। साल 570 में नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत के साल अब्रहा एक बड़ा लश्कर और कई हाथी लेकर मक्का पर चढ़ दौड़ा। अरब कबाइल ने मुजाहमत की कोशिश की, मगर यमन का ताकतवर लश्कर गिनती के अरबों को रोनता हुआ मक्का के करीब पहुंच गया। कुरैश इसके मुकाबले की सकत न रखते थे। अब्दुल मुत्तलिब नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दादा और कुरैश के सरदारों ने मक्का वालों को पहाड़ों में पनाह लेने का हुक्म दिया और खुद खाना कबा के पास अल्लाह के हुजूर दुआमगू हुए। उन्होंने अब्रहा से कहा भी कि ये घर अल्लाह का है, वही उसका मुहाफिज है। फिर अल्लाह ने ऐसी मदद फरमाई जो रहती दुनिया तक बयान होगी। अब्रहा का लश्कर अभी आगे बढ़ने को था कि आसमान पर परिंदों के झुंड जाहिर होना शुरू हो गए। कुरान इन्हें अबाबील कहता है। हर परिंदे की चूंच और पंजों में छोटे कंकर थे। इन परिंदों ने लश्कर पर कंकरियां बरसाईं जो गोलियों की तरह दुश्मन पर लगीं और पूरी फौज को तबाह कर डाला। ये एक अजीम मौजिज़ा था जिसने मक्का और खाना काबा को हर हमले से महफूज कर दिया। इसी साल चंद माह बाद आखिरी नबी हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का ही में पैदा हुए। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खाना काबा के मुहाफिज खानदान कुरैश में पैदा हुए। आप बचपन से खाना काबा की तज़ीम दिल में रखते थे। जवान हुए तो अपनी रास्तबाजी और अमानतदारी के बाइस मक्का भर में सादिक और अमीन कहलाए। काबा की चाबियां संभालने वाले नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खानदान बन्नू हाशिम से थे और दीगर कबीलों के पास भी खिदमत के मुख्तलिफ शोबे थे। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र 35 साल थी जब खाना काबा को नुकसान पहुंचने पर कुरैश ने इसे दोबारा तामीर करने का फैसला किया। एक तरफ सैलाब और बारिशों से इमारत कमजोर हो चुकी थी, दूसरी तरफ खाना काबा की छत भी नहीं थी। कुरैश ने नियत की कि मुक़द्दस घर की तामीर में सिर्फ पाकीज़ा कमाई का माल लगाएंगे, जुए, सूद और जुल्म का पैसा इस्तेमाल नहीं करेंगे। उसने इरादे का अंजाम यह हुआ कि उनके पास इतना माल ही न जमा हो सका जिससे पूरी इमारत इब्राहिमी बुनियादों पर उठा सकते। चुनांचे उन्होंने शुमाल की जानिब से तकरीबन 3 मीटर हिस्सा छोड़कर बाकी हिस्से को मुरब्बा शक्ल में तामीर कर दिया। इसी छोड़े हुए हिस्से की निशानी के तौर पर उन्होंने शुमाल की दीवार के बाहर नीम दायरे की शक्ल में एक छोटी सी दीवार बना दी जिसे हतीम कहते हैं। खाना काबा का जो हिस्सा इस दीवार के अंदर है वो असल में काबा का ही हिस्सा समझा जाता है। आज तवाफ करने वाले इस नीम दायरे के बाहर से घूमते हैं ताकि असल इमारत का तवाफ मुकम्मल हो। कुरैश ने अज़सर नो तामीर में खाना काबा को तकरीबन 15 मीटर ऊंचा पत्थरों से बनाकर छत डाल दी। उन्होंने 2 दरवाजे भी रखे थे, एक दाखिले के लिए और एक बाहर निकलने के लिए, और एक खिड़की भी बनाई थी। ताहम बाद में एक दरवाजा बंद कर दिया गया और खिड़की भी खत्म कर दी गई और तब से काबा में सिर्फ एक मशरिकी दरवाजा है। तामीर के दौरान सबसे बड़ा मसला हुजरे अस्वद को वापस अपनी जगह रखने पर आया। ये मुक़द्दस पत्थर जिसे इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने नस्ब किया था, कुरैश ने नए सिरे से तामीर करते हुए आर्जी तौर पर उठा रखा था। जब दीवारें मुकम्मल हो गईं तो सवाल उठा कि हुजरे अस्वद को उसकी जगह कौन नस्ब करे,
کیونکہ یہ بڑا اعزاز تھا اور ہر قبیلہ چاہتا تھا کہ اسے یہ شرف ملے۔ بات اتنی بڑی کہ تلواریں کھینچنے لگیں، خانہ کعبہ کے سائے میں خون ریزی کا خطرہ پیدا ہو گیا۔ ایسے میں قریش کے ایک بزرگ نے مشورہ دیا کہ کل صبح جو سب سے پہلے کعبہ کے صحن میں داخل ہو، اسے فیصلہ سونپ دیا جائے۔ تقدیر دیکھیے، اگلی صبح سب سے پہلے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم حرم میں داخل ہوئے تو سب پکار اٹھے، یہ امین آ گئے، ہم ان پر راضی ہیں۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے نہایت حکیمانہ تدبیر فرمائی، ایک بڑی چادر منگوائی، اس میں حجر اسود رکھا اور تمام قبائل کے نمائندوں سے کہا مل کر چادر کو چاروں کونوں سے اٹھائیں۔ جب پتھر مطلوبہ بلندی تک آ گیا تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے دستے مبارک سے حجر اسود کو اس کے مقام پر نصب فرما دیا۔ یوں ایک بہت بڑا تنازع نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی حکمت سے حل ہو گیا اور خانہ کعبہ خون ریز جھگڑے سے بچ گیا۔ اس واقعے میں اللہ نے اپنے محبوب سے وہ کام لیا جو آگے چل کر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت کی دلیلوں میں سے ایک بنا۔ 5 سال بعد جب اب صلی اللہ علیہ وسلم 40 برس کے ہوئے تو اب اکثر مکہ شہر سے چند میل دور نور پہاڑ کی چوٹی پر واقع غاری ہرا میں جا کر عبادت اور غور و فکر کیا کرتے تھے۔ دنیا کی ہنگامہ خیزی سے الگ یہ ایک چھوٹی سی غار تھی جہاں سے خانہ کعبہ نظر آتا تھا۔ آپ وہاں گھنٹوں تنہائی میں خدائے واحد کی عبادت کرتے اور مکہ کے معاشرے میں پھیلی برائیوں سے بچنے کی دعا مانگتے تھے۔ انہی خلوت کے دنوں میں رمضان کی ایک رات وہ مقدس گھڑی آئی جس نے تاریخ کا دھارا بدل دیا۔ غاری ہرا نور سے جگمگا اٹھی، حضرت جبریل علیہ السلام اللہ کا پیغام لے کر نازل ہوئے۔ انہوں نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا، اقرا، پڑھیے۔ آپ نے فرمایا، میں پڑھ نہیں سکتا۔ فرشتے نے آپ کو اپنی آغوش میں لے کر زور سے دبایا اور چھوڑ کر پھر کہا، اقرا۔ آپ نے پھر وہی جواب دیا۔ تیسری بار جبریل علیہ السلام نے پورے اہتمام سے دبایا اور کہا، پڑھیے اپنے رب کے نام سے جس نے سب کو پیدا کیا۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ آیات دہرائیں اور یوں قرآن مجید کی پہلی وحی آپ پر نازل ہوئی۔ آپ پر لرزہ طاری تھا، دل تیزی سے دھڑک رہا تھا۔ آپ گھر تشریف لائے اور اپنی اہلیہ حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا سے فرمایا، تو مجھ پر کمبل اوڑھ دو۔ پہلی وحی کی عظمت کا یہ عالم تھا کہ اللہ کے رسول پر بھی رقت اور خوف کی کیفیت تھی۔ حضرت خدیجہ نے تسلی دی، حوصلہ بڑھایا اور کہا، اب فکر نہ کریں، اللہ ہرگز آپ کو رسوا نہیں کرے گا۔ آپ صلہ رحمی کرتے ہیں، بے کسوں کا سہارا بنتے ہیں، مہمان نوازی کرتے ہیں، حق کے راستے میں مدد کرتے ہیں۔ پھر حضرت خدیجہ آپ کو اپنے چچا زاد ورقہ بن نوفل کے پاس لے گئیں جو اہلی کتاب میں سے تھے۔ ورقہ یہ ماجرا سن کر بول اٹھے، محمد، یہ تو وہی فرشتہ جبریل ہے جو موسیٰ پر نازل ہوا تھا۔ کاش میں آپ کے اعلان نبوت کے وقت جوان ہوتا اور اس وقت تک زندہ رہتا جب آپ کی قوم آپ کو مکہ سے نکال دے گی۔ یہ سن کر آپ حیران ہوئے، کیا یہ لوگ مجھے نکال دیں گے؟ ورقہ نے کہا، ہاں، جو بھی اب جیسا پیغام لاتا ہے لوگ اس کے دشمن ہو جاتے ہیں۔ کچھ ہی عرصے میں اب صلی اللہ علیہ وسلم نے علانیہ لوگوں کو اسلام کی دعوت دینا شروع کی تو یہ بات بالکل سچ ثابت ہوئی۔ رسول اللہ نے جب مکہ کے رہنے والوں کو ایک خدا کی عبادت کی طرف بلایا اور بتایا کہ خانہ کعبہ کو ابراہیم علیہ السلام نے صرف اللہ واحد کی بندگی کے لیے بنایا تھا، تو قریش کی اکثریت نے مخالفت کی۔ وہ اپنے بتوں کی محبت میں اندھے ہو چکے تھے۔ دعوت کے آغاز میں چند نیک دل لوگ اسلام لائے جن میں حضرت خدیجہ، حضرت ابو بکر صدیق، حضرت علی اور حضرت زید شامل تھے، لیکن قریش کے سرداروں نے اس پیغام کو سخت ناپسند کیا۔ جلد ہی مکہ کے گلی کوچوں میں آپ اور آپ کے پیروکاروں پر ظلم و ستم شروع ہو گیا۔ مسلمان جو ایک اللہ کے آگے جھکتے تھے، انہی کے اپنے خاندان ان پر پتھراؤ کرتے، گالیاں دیتے۔ حالت یہاں تک جا پہنچی کہ کچھ کمزور ایمان والوں کو مکہ چھوڑ کر حبشہ ہجرت کرنی پڑی، لیکن نبی کریم اور صحابہ کا بڑا حصہ مکہ میں ثابت قدمی سے ڈٹا رہا۔ انہی تکالیف کے دوران آپ نے اللہ کی تائید سے معراج کا معجزہ بھی دیکھا، جہاں بیت المقدس اور پھر آسمانوں کا سفر کیا۔
روایات میں آتا ہے کہ آسمانوں پر آپ نے بیت المعمور کو دیکھا جو خانہ کعبہ کے بالکل اوپر 7ویں آسمان پر واقع ہے، اور جس کے بارے میں جبرائیل نے آپ کو بتایا یہ بیت المعمور ہے جہاں ہر روز 70,000 فرشتے عبادت کے لیے داخل ہوتے ہیں اور پھر قیامت تک دوبارہ ان کی باری نہیں آئے گی۔ بیت المعمور گویا آسمانی کعبہ ہے جہاں فرشتے طواف کرتے ہیں۔ یہ نظارہ بھی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے تسلی کا باعث تھا کہ اہل زمین نہ صحیح آسمان والے اس گھر کا اعزاز سمجھتے ہیں۔ آخر کار مکہ والوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو قتل کرنے کا منصوبہ بنا لیا تو اللہ کے حکم سے آپ نے اپنے صحابہ کے ساتھ مکہ چھوڑ دینے کا فیصلہ کیا۔ یہ ہجرت کا وقت تھا۔ تصور کریں کہ جس شہر میں آپ پلے بڑے، جس گھر کی عزت کے لیے آپ نے عمر بھر کوششیں کی، اسی شہر سے نکلنا پڑ رہا تھا۔ نبی کریم نے رات کی تاریکی میں مکہ سے مدینہ کی طرف ہجرت کی۔ شہر سے باہر جاتے ہوئے آپ نے رک کر اپنی محبوب دھرتی مکہ کو انتہائی دردمندی سے دیکھا اور فرمایا، اللہ کی قسم، تو اللہ کی زمین میں سب سے بہترین ٹکڑا ہے اور مجھے سب سے زیادہ محبوب ہے۔ اگر میری قوم مجھے نہ نکالتی تو میں تیرے بغیر کہیں نہ جاتا۔ یہ الفاظ کہتے وقت آپ کی آنکھوں میں آنسو تھے۔ مکہ پیچھے رہ گیا اور ایک نئی صبح مدینہ منورہ میں مسلمانوں کی منتظر تھی۔ مدینہ میں اسلام کا نور پھیلا، ریاست قائم ہوئی، مگر خانہ کعبہ اور مکہ کی یاد ہر دم دل میں تھی۔ مسلمانوں نے 16 ماہ تک بیت المقدس کی طرف رخ کر کے نماز پڑھی، مگر دل مکہ کی جانب تڑپتے رہے۔ پھر اللہ نے قبلے کی تبدیلی کا حکم نازل فرمایا اور قبلہ دوبارہ خانہ کعبہ کو بنا دیا گیا۔ مدینہ میں رہ کر بھی مسلمان خانہ کعبہ کی طرف ہی سجدہ ریز ہوتے رہے۔ ہجرت کے 6 سال نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کو ساتھ لے کر عمرہ ادا کرنے مکہ آئے، مگر قریش نے اجازت نہ دی۔ حدیبیہ کے مقام پر صلح نامہ ہوا جس میں طے پایا کہ اگلے سال مسلمان عمرہ کر سکیں گے۔ اس صلح سے قریش کی طاقت کچھ کمزور پڑی اور بہت سے لوگ اسلام کے قریب آئے۔ بالآخر 8 ہجری میں اللہ کا وعدہ پورا ہوا۔ قریش نے حدیبیہ کا معاہدہ توڑ دیا تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے 10,000 صحابہ کرام کے ہمراہ مکہ کی جانب پیش قدمی کی۔ اتنا بڑا لشکر دیکھ کر قریش کو اپنی غلطی کا احساس ہوا اور انہوں نے مزاحمت کے بجائے امان طلب کی۔ یوں فتح مکہ کا یادگار دن آیا۔ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم سر جھکائے عاجزی کے ساتھ اپنے محبوب شہر میں فاتحانہ داخل ہوئے۔ اب سیدھے خانہ کعبہ تشریف لے گئے جس کے دروازے بند تھے۔ قریش سمجھ رہے تھے کہ آج انتقام کا دن ہے، مگر اپنے فرمایا، آج کوئی مواخذہ نہیں، جاؤ تم سب آزاد ہو۔ سبحان اللہ، ایسی رحمدلی کی مثال تاریخ میں نہیں ملتی۔ اب صلی اللہ علیہ وسلم نے خانہ کعبہ کا دروازہ کھولنے کے لیے عثمان بن طلحہ بنی شیبہ خاندان کے فرد کو بلایا جو کعبہ کی چابی رکھا کرتے تھے۔ اندر جا کر اپنے تمام بتوں کو گرا دینے کا حکم دیا۔ خانہ کعبہ اور اس کے ارد گرد موجود 360 بت ایک کر کے توڑ دیے گئے۔ اب صلی اللہ علیہ وسلم خود اپنے دست مبارک سے لکڑی کی چھڑی کے ذریعے بتوں کو گراتے جاتے تھے اور قرآن کی آیت بلند آواز سے تلاوت کرتے جاتے تھے۔ حق آ گیا اور باطل مٹ گیا، باطل مٹنے ہی والا تھا۔ دیکھتے ہی دیکھتے خانہ کعبہ ایک بار پھر بتوں کی گندگی سے پاک ہو گیا۔ فتح مکہ کے موقع پر نبی کریم نے خانہ کعبہ کی چابیاں واپس اسی عثمان بن طلحہ کو عطا فرمائیں اور اعلان کیا کہ یہ چابیاں ہمیشہ ہمیشہ تمہارے خاندان کے پاس رہیں گی۔ اب قیامت تک کوئی ظالم حاکم ہی تم سے لے کر چھینے تو چھینے۔ یوں بنی شیبہ کو خانہ کعبہ کی چابی کا محافظ مقرر فرما دیا گیا۔ آج 14 صدیاں گزرنے کے بعد بھی خانہ کعبہ کی چابی اسی خاندان کے بزرگ کے پاس ہوتی ہے۔ جب کعبہ کا دروازہ دنیا کا کوئی بادشاہ بھی کھلوانا چاہتا ہے تو ادب سے بنی شیبہ کے پاس جاتا ہے۔ یہ اس خاندان کے لیے بھی شرف ہے اور اس بات کا ثبوت بھی کہ نبی کریم نے جو فرمایا حق فرمایا۔ فتح مکہ کے بعد خانہ کعبہ کو اس کا اصل مقام واپس ملا۔ کعبہ کو بتوں سے پاک کرنے کے اگلے ہی سال اپنے مکہ میں پہلا اسلامی حج ادا کیا جسے حجۃ الوداع کہا جاتا ہے۔ اس موقع پر اپنے تاریخ کا عظیم ترین خطبہ دیا جس میں انسانی مساوات، احترام جان و مال اور دین کی تکمیل کا اعلان فرمایا۔
خانہ کعبہ کے سائے میں یہ اعلان ہوا، آج میں نے تمہارے لیے تمہارا دین مکمل کر دیا اور اپنی نعمت تم پر پوری کر دی۔ یوں خانہ کعبہ کی اصل میراث بحال ہو گئی، یہ دوبارہ صرف ایک اللہ کی عبادت کا گھر ٹھہرا۔ عرب کے ہر کونے سے شرک کا خاتمہ ہو گیا اور خانہ کعبہ پھر سے مرکز توحید بن گیا۔ خانہ کعبہ اب رہتی دنیا تک مسلمانوں کا قبلہ ہے اور قیامت تک اس کی حرمت قائم رہے گی۔ خانہ کعبہ محض ایک پتھر کی عمارت نہیں بلکہ یہ دنیا بھر کے مسلمانوں کی امیدوں اور عقیدتوں کا محور ہے۔ یہ وہ جگہ ہے جہاں نظر اٹھتی ہے تو ہر رنگ و نسل کے انسان کندھے سے کندھا ملا کر ایک رب کے حضور جھکے ہوتے ہیں۔ اس گھر کا طواف کریں تو محسوس ہوتا ہے گویا کائنات کا ہر ذرہ اللہ کے گرد گردش کر رہا ہے۔ یہاں آ کر انسان کو اپنی عاجزی اور رب کی بڑائی کا شدت سے احساس ہوتا ہے۔ کتنے ہی زائرین خانہ کعبہ کی پہلی جھلک دیکھتے ہی بے اختیار رو پڑتے ہیں۔ حجر اسود کو بوسہ دیتے وقت دل گواہی دیتا ہے کہ میں اس سنت کو ادا کر رہا ہوں جو خود نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ادا کی۔ مقام ابراہیم پر 2 رکعت نفل پڑھتے ہوئے خیال آتا ہے کہ اسی جگہ حضرت ابراہیم کے قدم لگے تھے۔ زمزم پیتے ہوئے وہ پیاس یاد آتی ہے جسے اللہ نے معجزانہ طور پر بجھایا تھا۔ صفا و مروہ کی سعی کرتے ہوئے ہاجرہ کی بے قراری آنکھوں کے سامنے آ جاتی ہے۔ الغرض حرم میں ادا ہونے والا ہر مناسک ماضی کی کسی نہ کسی عظیم قربانی یا رحمت کی یاد دلاتا ہے۔ مکہ مکرمہ کے یہی تاریخی اور روحانی پہلو ہیں جو اسے دنیا میں بے مثال بناتے ہیں۔ یہ شہر خدا کا منتخب کردہ ہے، نہ یہاں کا امن کسی اور شہر کو ملا، نہ یہاں کی برکتیں کہیں اور ملتی ہیں۔ یہاں ایک نیکی کا ثواب لاکھوں نیکیوں کے برابر ہے۔ اسی سرزمین پر نبی آخر الزماں صلی اللہ علیہ وسلم مبعوث ہوئے اور یہیں سے توحید کا نور پوری دنیا میں پھیلا۔ خانہ کعبہ کے اوپر فرشتے بھی بیت المعمور کا طواف کرتے ہیں تو زمین پر اس کے گرد چکر لگانا بجا طور پر اللہ کی محبت کا اظہار ہے۔ یہ گھر اس بات کا ثبوت ہے کہ ہزاروں سال گزر جائیں، اللہ کے نام لیوا آتے جاتے رہیں گے مگر توحید کی شمع کبھی نہیں بجھے گی۔ وہی ازلی گھر جو آدم نے بنایا، پھر ابراہیم نے کھڑا کیا، پھر محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو اصنام سے پاک کیا، آج بھی پوری آب و تاب کے ساتھ قائم ہے اور قیامت تک رہے گا۔ آخر میں ہم اللہ کا شکر ادا کرتے ہیں کہ اس نے ہمیں ایسا بابرکت مرکز عطا کیا۔ مکہ کی یہ داستان بتاتی ہے کہ ایمان کی قوت پتھروں اور ریگزاروں کو بھی عظمت بخش دیتی ہے۔ یہ شہر ہمیں ہاجرہ کا صبر، اساری ابراہیم، تسلیم و رضا، توحید کی دعوت اور رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وسلم کی یاد دلاتا ہے۔ مکہ کے یہ تاریخی اور چھپے راز ہمارے ایمان کو تازگی دیتے ہیں۔ جب بھی آپ خانہ کعبہ کو دیکھیں، ان عظیم واقعات کو یاد کریں۔ اپنے دل کو اس مقدس گھر کے رب کی طرف متوجہ کریں۔ دعا ہے کہ اللہ ہر مسلمان کو زندگی میں ایک بار ضرور مکہ مدینہ کی حاضری نصیب فرمائے اور ہمارے دلوں کو مکہ کی محبت سے بھر دے۔ آمین۔